अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोगों का जी। अब ये जो दोबारा से सर्दी आई हुई है, लगता है सब शहरों में आई हुई है। अल्लाह खैर वाली बारिशें बरसाए। और ये जो अब दोबारा से ठंड आई है ना, ये थोड़ी सी अच्छी भी लग रही है, क्योंकि ये ज़रा बर्दाश्त वाली ठंड है ना। मतलब कि आप सोचें कि आपकी बहनें जर्सियाँ वर्सियाँ धो वो के रख दी थी, अब दोबारा पहनना स्टार्ट कर दी, इतनी ठंड होगी हमारे शहर में। तो आपके शहरों में ठंड का क्या हाल है, मतलब क्या आलम है। ओके जी, आज का जो है ना, आज की वीडियो बहुत स्पेशल है। आप सोचो, ये इतना मतलब हर बंदे की लाइफ में ना कोई मुश्किल चल रही होती है, कोई ना कोई परेशानी चल रही होती है, और वो चाह रहा होता है कोई ऐसा अमल किया जाए, कोई ऐसी दवा की जाए कि टाइम भी कम लगे और काम भी हो जाए। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि आज से ना 5-6 साल पहले की बात है कि कोई 2-3 महीने बाद ना मैंने एक काम करना था। अब मैं वो काम करना नहीं चाह रही थी, और मैं कह रही थी उस काम से या उस मुश्किल से ना मेरी जान छूट जाए। तो मुझे याद है कि मैंने 2 महीने पहले ना वो अमल करना स्टार्ट किया। सिर्फ 5 मिनट लगते हैं 24 घंटे में, ओनली 5 मिनट। मैंने वो करना स्टार्ट किया, करती रही, अल्लाह से दुआ मांगती रही। आप सोचो, ठीक 2 महीने बाद जब वो काम करने का वक्त आया, मेरे अल्लाह ताला ने मेरे लिए इतनी खैर वाली आफियत वाली माहौल क्रिएट कर दिया कि वो मुश्किल वो काम मुझ तक पहुंचा ही नहीं। मतलब उससे पहले ही निपट गया कि वो कि नहीं अभी तुम्हारा करना नहीं, कोई और करेगा। मतलब मेरी उससे जान छूट गई, और इतनी आसानी से जान छूट गई। अगर मैं सोचती, अगर मैं डायरेक्ट मुंह पे कहती नहीं जी मैंने ये नहीं करना, तो मैं बुरी बनती। मेरे अल्लाह ने मुझे बुरा बनने से भी बचा लिया, मेरी इज़्ज़त भी रख ली, और मतलब इतनी आसानी से उस मुश्किल से मेरी जान छड़ा दी कि मैं खुद हैरान रह गई। मतलब कि मेरे अल्लाह ताला ने इतना खैर वाला, आसानी वाला, इज़्ज़त वाला माहौल क्रिएट कर दिया कि वो काम खुद ही, उससे मेरी जान छूट गई, ऑटोमेटिकली जान छूट गई ना, खुद ही छूट गई। तो वो अमल इतना आसानी वाला है ना कि आप सोचो, जब मैंने खुद मैंने उसे जब भी किसी मकसद के लिए किया ना, यकीन करें, जब भी उसमें आसानी भी पैदा होती है, बरकत भी होती है, वो मकसद भी पूरा होता है। जब भी किया है, बस आप करने वाले बनो। सबसे बड़ी बात जो होती है कि करने वाले बनो। और मैंने अपने जानने वालों को भी बताया, तो उनके भी वो काम ना हुए हैं। उनकी भी वो मतलब जो भी वो नियत रखते थे, जिस मकसद में भी अपनी आसानी चाहते थे या कोई मकसद हासिल करना चाहते थे, उनके भी वो काम हुए हैं। और अब मैंने कहा चले, मैंने जो एक्सपीरियंस मुझे जो फ़ायदा हासिल हुआ, मेरी यूट्यूब फैमिली को भी होना चाहिए, उनके भी अमल में होना चाहिए। सबका मालूम सबको ही होता है, लेकिन समटाइम लोग कर नहीं रहे होते। वो जी है ये 2 नफल हाजत के पढ़ने। सिर्फ आप सोचो, ये 2 नफल हाजत के इतने ताकतवर होते हैं ना, ये आपको हर मुश्किल से, हर परेशानी से, हर टेंशन से निजात दिला देते हैं। मतलब मैं 2 नफल हाजत के पढ़ो आप। अमल ये है कि आपने 2 नफल ना हाजत के पढ़ने हैं, और जब नियत करनी है ना 2 नफल हाजत की, उस नियत में ना अपने मकसद को आपने ना माइंड में रखना है कि मैं इन 2 नफल हाजत की बरकत से अल्लाह मेरी इस परेशानी में, इस मुश्किल में आसानी फरमा दे, या मेरा ये प्रॉब्लम हल हो जाए। मतलब कि जो भी परेशानी है, जो भी मुश्किल है, जो भी प्रॉब्लम है, जो भी टेंशन है, या जो भी मकसद है आपके माइंड में, आपने वो नियत करके 2 नफल हाजत के पढ़ने हैं, और पढ़ के फिर दुआ मांगनी है। ये आपने डेली करना है। तब तक तो करना ही करना है जब तक आपका काम नहीं हो जाता। मतलब आप सोचो, मेरा कोई एक टाइम मुकर्रर नहीं था। जब भी नफलों का टाइम हो जाता था, कभी मैं ज़ोहर की नमाज़ के बाद पढ़ लेती थी, कभी मैं मगरिब की नमाज़ के बाद पढ़ लेती थी, कभी मैं इशा की नमाज़ के बाद पढ़ लेती थी 2 नफल हाजत के। पर पढ़ती ज़रूर थी। आप सोचो, ये 2 नफल हाजत के इतने ताकतवर है ना, इतने ताकतवर है। बंदा पढ़ने वाला बने और मसलसल पढ़ता रहे, मतलब डेली पढ़ता रहे। आप सोचो कि बाज़ का होता है, मैं तो कि अगर मैं किसी सफ़र पे जा रही हूँ, आउट ऑफ सिटी भी जा रही हूँ ना, तो मैं 2 नफल हाजत की नियत करके पढ़ती हूँ कि अल्लाह ताला खैर आफ़ियत से हमारा ये सफ़र कंप्लीट करे, खैर आफ़ियत से हम वापस घर आएँ, और जिस मकसद के लिए जा रहे हैं, जिस काम के लिए जा रहे हैं, अल्लाह उस काम में भी आसानी पैदा करे, वो काम भी खैर आफ़ियत से जल्दी से हो जाए, हमें उसमें कामयाबी भी हो जाए, चाहे वो एग्ज़ाम हो, कोई कुछ भी हो।
آپ سوچیں کہ اتنا خیر والا سفر ہوتا ہے، آپ قدم قدم میں اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں، قدم قدم، اور جس کام کے لیے جاتے ہیں اس کام میں بھی آسانی پیدا ہو جاتی ہے، اور آپ خیر و عافیت کے ساتھ اپنے گھر بھی واپس آ جاتے ہو۔ مطلب 2 نفل حاجت کے اتنے یہ طاقتور عمل ہے نا، اتنے طاقتور، آپ کچھ بھی، آپ کے اندر کوئی بھی پریشانی چل رہی، کوئی بھی مسئلہ چل رہا ہے جس کو آپ کہتے ہیں آپ کسی سے بیان ہی نہ کر سکتے، آپ وہ 2 نفل حاجت کے پڑھ کے اپنے اللہ تعالیٰ کو اپنی مشکل بتائیں، آپ کی آپ کی کہاں سے آسانی پیدا ہوگی، کس طرح آسانی پیدا ہوگی، آپ کو خود بھی نہیں پتہ چلتا، آپ اس چیز سے بچ جاتے ہو، یا آپ جو ایک کام چاہتے ہو کہ آپ کی لائف میں وہ ایک کام ہو جائے، خیر و عافیت سے وہ کام ہو جائے، کس طرح ہو جائے، سم ٹائم نہیں نا پتہ چلتا ہوتا کہ یہ کام تو بہت مشکل لگ رہا ہوتا، لگ ہی نہیں رہا ہوتا کہ ہوگا، اور آس پاس کے لوگ بھی کہہ رہے ہوتے کہ نہیں بھئی اب یہ تیرا کام نہیں ہونے والا، لیکن آپ کرتے رہو پھر وہ جب کام ہوتا ہے نا، اور اس طریقے سے ہوتا ہے، میرا اللہ ایسا ماحول کریٹ کر دیتا ہے نا کہ آپ خود حیران رہ جاتے ہو، آپ کی عزت بھی رہ جاتی ہے، آپ کے کام میں آسانی بھی پیدا ہو جاتی ہے، مطلب کچھ بھی آپ مائنڈ میں آپ کا ہے، کوئی بھی جائز مقصد ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی ٹینشن ہے، کوئی پرابلم ہے، کچھ بھی آپ کر کے کرو گے، انشاءاللہ وہ آپ کا کام ہوگا۔ یہ میرا ایکسپیرینس کیا ہوا وظیفہ ہے، مطلب کہ میں نے یہ آزمایا ہوا ہے، اور میں نے اپنے بہت سے جانے والوں کو بھی بتایا، اور ان کے کام بھی ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ تو میری یہ کیجیے گا، آپ سوچو کچھ بھی، آپ بازار سے جانے والے ہو، مطلب آپ کوئی بڑی شاپنگ کرنے والے، کوئی بڑی چیز خریدنے والے ہو، کوئی بڑی ڈیل کرنے والے ہو، تو آپ گھر سے حاجت کے 2 نفل پڑھ کے جاؤ، آپ کو اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے جاؤ کہ میرے اس کام میں آسانی ہو، اس کام میں برکت ہو۔ آپ یقین کریں آپ کے کام میں آسانی بھی پیدا ہوتی ہے، آپ کے کام میں برکت بھی پیدا ہوتی ہے، آپ کسی مقصد کے لیے کرتے ہو اس مقصد میں کامیابی بھی پیدا ہوتی ہے، اگر کوئی پریشانی مشکل ہے تو وہ بھی دور ہوتی ہے۔ تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجئے گا، دیکھنے والے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، اور جہاں جہاں ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اور یقین کریں یہ 2 نفل حاجت کے بہت طاقتور عمل ہے۔ میں 2 نفل حاجت کی میں اس لیے بول رہی ہوں، کرنے والے تو 12 بھی پڑھ لیتے ہیں، 20 بھی پڑھ لیتے ہیں، 100 بھی پڑھ لیتے ہیں، پر ڈیلی بندے کی ہوتی ہے نا مینٹلی یا جسمانی کیفیت ہوتی ہے، وہ ایک جیسی نہیں ہوتی، ہر ٹائم نہ ہر دن ایسا ہوتا ہے کہ بندے کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے، پر 2 نفل ہے نا، 2 نفل اونلی 5 منٹ لیتے ہیں بامشکل، اگر آپ آرام سکون سے بھی پڑھتے ہو نا، آرام سکون سے بھی پڑھتے ہو تو بامشکل 5 منٹ لگتے ہیں، یہ 5 منٹ نکالنا بہت آسان ہے، آپ ظہر کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہو، آپ مغرب کی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہو، آپ عشاء کے ٹائم پڑھ سکتے ہو، اگر تہجد ٹائم اٹھتے ہو تو پھر تو کمال ہی ہو جاتا ہے، آپ تب سوچ کے پڑھ سکتے ہو، تو آپ کے جو مشکل جو پریشانی ہوگی وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ، پر شرط یہ کہ باقاعدگی سے کرتے رہنا، تب تک کرتے رہنا ہے، پڑھتے رہنے یہ 2 نفل حاجت کے، جب تک آپ کا کام نہیں ہو جاتا، آپ کی مشکل دور نہیں ہو جاتی، آپ کا مقصد پورا نہیں ہو جاتا ہے، آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اور پھر کہاں سے آسانی آپ کی پیدا ہوگی، کیسے آپ کا مقصد کامیاب ہوگا، کیسے آپ کی مشکل دور ہوگی، آپ کو خود بھی نہیں پتہ چلے گا، اللہ اتنا خیر والا نا ماحول کریٹ آپ کے لیے کر دے گا، اتنا خیر والا۔ تو میری آج کی ویڈیو کو لائک کر لیجئے گا، دیکھنے والے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، جہاں جہاں ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، آس پاس کے لوگوں کا خیال رکھیں، اسپیشل اسٹریٹ اینیملز کا خیال رکھیں، یہ جو گلیوں میں کیٹس اور ڈاگس پھر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، تاکہ اللہ آپ کے معاملات میں آسانیاں پیدا کرے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔